अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 20 तारीख है, जुमरात का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन मुलाकात, मिशन रिहाई, मिशन हकीकी आजादी का मामला है। और आज भी इस हुकूमत की जानिब से यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, उनके अहदेदारों, सहूलतकारों, यारों, बुतारों, शॉपरों, टमाटरों, टाउटों, सबकी जानिब से जो नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है वो यही है कि मिलवाना इतना कोई जरूरी तो नहीं है सुहेल आफरीदी साहब का। लेकिन ये सेकेंडरी स्टोरी है। इस वक्त जो टॉप स्टोरी है वो ये है कि 4 बहादुर जजों ने तख्त हिला देने वाला फैसला कर लिया है। वो 4 बहादुर जजेस कौन से हैं, कौन सा फैसला किया है, क्या ऐसी कहानी बनी है? देखिए, इस मुल्क के अंदर आईन कानून वैसे ही इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन इसके ऊपर पढ़ लेना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर जजेस इन हालात में भी रियलिटी चेक रखते हैं, फैक्ट्स चेक रखते हैं, इसका मतलब है कि उनकी जो अपब्रिंगिंग हुई है बड़े अपराइट वे के अंदर हुई है। वो कहानी क्या है, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। सुहेल आफरीदी ने अब से थोड़ी देर पहले अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू भी की है, इंतहाई धुआंधार गुफ्तगू है। लेकिन आज के दिन की एक बैड स्टोरी, वो भी सुहेल आफरीदी साहब से मुताल्लिक है। उनको इलेक्शन कमीशन ने नोटिस कर दिया है, नोटिस दे दिया है और उनको तलब कर लिया है। ये जो अभी हाल ही में उन्होंने तकरीर की थी उमर अयूब साहब की अहलिया के ज़मनी इंतखाबी मार्के के हवाले से, उसके ऊपर नोटिस ले लिया गया है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मुल्क में जारी इस हैजान अंगेज कैफियत के खिलाफ नबर्द आजमा या बर्पा होना चाहते हैं तो सिर्फ आपके पास एहतजाज करने का वाहिद रास्ता है। वो जिनके खिलाफ आपने एहतजाज करना है उन्होंने आपको बता दिया, तरीकाकार भी वो बताएंगे, प्रोसीजर वो बता चुके हैं। वो ये कि आपने बस कंबल मुंह से यूं उठाना है, साइड पे करना है और करना है बस, एहतजाज डन। ये कर लिया, जिंदगी आसान। मैं कसमें जितना कंसिस्टेंटली मैं ये कर रहा हूं ना, अब तक किसी के अंदर गैरत थोड़ी सी जाग जानी चाहिए। बड़ी बेगैरत बदनस्ली किस्म की हमने कौम पाई है भाई, कौम तो है ही नहीं वैसे। अच्छा, तो टॉप स्टोरी ऑफ द डे शेयर करने से पहले मैं जरा सुहेल खान आफरीदी साहब का मामला आपके साथ शेयर कर देता हूं। इससे पहले कि टॉप स्टोरी शेयर करूं कि 4 जजेस ने क्या फैसला दिया है, जरा सुनिएगा। सीएम केपीके सुहेल खान आफरीदी को आज 7वीं बार भी मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई है। 7वीं दफा भी मुलाकात की इजाजत नहीं दी गई है। अडियाला जेल के बाहर मीडिया टॉक करते हुए सुहेल आफरीदी ने कहा कि कोर्ट के ऑर्डर्स मेरे पास मौजूद हैं, मैं एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, आप मुझे कैसे रोक सकते हैं? इमरान खान की बहनों के साथ जो सलूक नारवा रखा गया, वक्त आने पर उसका हिसाब जरूर लिया जाएगा। इमरान खान के साथ पूरी कौम का दिल धड़कता है। मौजूदा इकदामात हालात को दानिस्ता तौर पर बिगाड़ने की कोशिश है। फिर कहते हैं कि मेरा पासपोर्ट ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया। भाई, आप तो एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हो, ऊपर से खान साहब ने आपके सर के ऊपर हाथ रख दिया है। आप भाई, हम जैसे छोटे छोटे लोगों का पिछले 2.5-3 साल से इन्होंने नाम जो है स्टॉप लिस्ट में डाला हुआ है। अब तो अपने साइड के लोगों के यूट्यूबर्स को भी नहीं छोड़ा उन्होंने कि ये यूट्यूबर्स सारे इसी एक ही खाते में आते हैं। कोई 1.5 लाख यूट्यूब चैनल्स के जो वर्कर्स हैं, मेरे इत्तलात ये हैं कि उनके नामों को किसी लिस्ट में डाला गया है कि इनको बाहर ना ट्रेवल करने दिया जाए। भाई, और भाई, दुनिया भर में उम्रे से कोई नहीं रोकता यार, मतलब कोई शर्म आनी चाहिए। किसी ने कहां चले जाना है जब आपके एसेट्स, आपकी फैमिली, आपका घर इसी मुल्क के अंदर है, जिसको आपको वापस लाना है, उसकी चीजें आगे पीछे हो जाएंगी तो वो कैसे वापस आएगा? भाई, आप उसको ट्रेवल करने दें, कीप ए चेक। अगर मतलब एक पर्टिकुलर वे के अंदर आप ट्रेवल भी नहीं करने दे रहे, मुल्क के अंदर रहने भी नहीं दे रहे, नौकरियां भी नहीं करने दे रहे, और आप कह रहे हैं ये बोले भी ना, लाख लानत है ऐसे मुंह के ऊपर यार, जिसके अंदर ये विजन ही नहीं उसका प्रिवेल कर रहा कि आपको करना क्या चाहिए। आगे सुनिए, सुहेल आफरीदी कहते हैं जोरदार लानत भेज दिया, करोड़ वाली होनी चाहिए थी वैसे। इख्तिदार हमेशा नहीं रहता, हुकूमतें बदलती रहती हैं। अगर फिर ये किसी और के साथ हुआ तो फिर औरत कार्ड को नहीं खेला जाना चाहिए। बहुत बेहतरीन बात की है। फिर कहते हैं इमरान खान की बहनों के साथ
جو ہوا اسلامی معاشرے میں اس کی مثال کہیں نہیں ملتی. غیر سیاسی عورتیں اپنے بھائی سے ملنی آتی ہیں, ان کو ملاقات کی اجازت ملنی چاہیے, اور اٹس اے ویلڈ پوائنٹ. میں صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوں, میرا پاسپورٹ بلیک لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے, میں پاکستان سے باہر نہیں جا سکتا. اوے بھگوڑو, پاکستان سے باہر وہ لوگ جاتے ہیں جنہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا ہو. مجھے کس چیز کو, ہم بھی یہی کہتے ہیں, ہم بھی یہی کہتے ہیں, میں نے زندہ بھی یہی رہنا ہے, مر کر بھی یہی دفن ہونا ہے. ہمارے کلچر میں عورت کی عزت پر سمجھوتا نہیں ہوتا, مگر آج جس بے حسی سے, بے رحمی سے عمران خان کی بہنوں کے ساتھ سلوک روا رکھا گیا, وہ پوری قوم کے لیے لمحہ فکریہ ہے. یہ ظلم, یہ رویہ ہر حد پار کر چکا ہے, اور پاکستان کے بیٹے اور بیٹیاں اپنی ماؤں اور بہنوں کی حفاظت کے لیے کھڑے ہیں. جناب آج سہیل آفریدی سمیت پاکستان تحریک انصاف کے 6 رہنماؤں کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی عمران خان صاحب سے, جو کہ عمومی طور کے اوپر رویہ ہے. لیکن یہ جو کچھ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ہوا ہے, اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کل ایک بڑا احتجاج کرنے جا رہی ہے. بروز جمعہ خیبر پختونخوا کے ہر حلقے میں 27ویں آئینی ترمیم اور وفاقی اور پنجابی حکومت کے غیر آئینی, انتقامی اور عاملانہ رویے کے خلاف بھرپور احتجاج کیا جائے گا. یہ احتجاج ایک واضح پیغام ہوگا کہ خیبر پختونخوا کے عوام اور ان کے مینڈیٹ کو نہ دبایا جا سکتا ہے, نہ جھکایا جا سکتا ہے, اور نہ ہی خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ سلوک ناروا رکھا جا سکتا ہے. اسد کیسر صاحب اس کے اوپر کہتے ہیں کہ کل تمام پاکستانی اپنے حقوق کے تحفظ اور باعزت شہری کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے آواز اٹھائیں, کالا جھنڈا اٹھا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں, اپنے احتجاج کی ویڈیو بنا کر دنیا کو بتائیں کہ ہم ان ناجائز فیصلوں کے خلاف ہیں. جناب یہ تو ہو گئی تمام چیزیں. اب آ جاتے ہیں ٹاپ سٹوری آف دا ڈے. 4 ججوں کا بڑا فیصلہ. 4 ججز نے جی نئی قانونی جنگ کا آغاز کر دیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز نے 27ویں آئینی ترمیم کے معاملے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا. اہم خبر ہے, 4 ججز کون کون سے؟ جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس بابر ستار, جسٹس سمن رفت امتیاز, جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان 27ویں ترمیم چیلنج کرنے والوں میں شامل ہیں. جسٹس طارق محمود جہانگیری اس میں شامل نہیں ہے جی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کی پیٹیشن سپریم کورٹ کی متعلقہ برانچ کی جانب سے وصول کرنے سے انکار کر دیا گیا ہے. بظاہر دائرہ اختیار کا بتایا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ نہیں بلکہ وفاقی آئینی عدالت یہ معاملہ دیکھے گی. مطلب یہی وہ کمیٹی, آپ ادھر جائیں گے تو آپ کو ادھر پھینک دیا جائے گا, ادھر جائیں گے تو ادھر پھینک دیا جائے گا, کیونکہ جہاں نظریہ ضرورت آڑے آ جائے وہاں پر پھر یہی ہوتا ہے. اور یہ مسائل ہم نے دیکھا, ارشد شریف شہید کے قتل کی جو تحقیقات تھیں اس کے اوپر بھی کمیٹیاں اسی طرح کھیلی جا رہی تھی نا. تو بہرحال یہ جی سوالات اس کے اندر جو اٹھائے گئے ہیں پٹیشن میں, یہ ہے کہ پارلیمنٹ آئین کا بنیادی ڈھانچہ تباہ نہیں کر سکتی. 4 ججز نے یہ اہم سوال اٹھایا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز نے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست میں لکھا ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس آئین کے 1973 کے بنیادی ڈھانچے کی خلاف ورزی کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ اختیار ذاتی مفاد میں اقدامات کرنے والے عوامی نمائندوں کے پاس نہیں ہے, بلکہ صرف عوام کے اپنے آئین بنانے کے حقیقی اختیار کے طور پر اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. ہمارے دوست ہیں ثاقب بشیر صاحب, یہ کورٹ رپورٹر ہیں, یہ لکھتے ہیں کہ 27ویں ترمیم کے خلاف 4 ججز کی جانب سے سپریم کورٹ میں پٹیشن جو ہے وہ دائر کی گئی ہے, لیکن وصول کرنے سے اس کو انکار کر دیا گیا. اب آپ اندازہ لگائیے کہ کس طرح کے نظام کے اندر ہم جیتے ہیں, کس طرح کے نظام کے اندر ہم رہتے ہیں. بہرحال آج کے دن کی ایک اور اپڈیٹ بھی ہے کہ بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ بھی الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی اور امیدوار شہرناز عمر ایوب کو الیکشنز ایکٹ 2017 اور ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر کل مورخہ 21 نومبر 2025 کو طلب کرتے ہوئے نوٹس جاری کر دیا. مجھے لگتا ہے کہ انتخاب کو معطل کر دیا جائے گا یا ان کو ڈسکوالیفائی پہلے ہی کر دیا جائے گا, مجھے ایسا لگتا ہے خاتون کو. ترجمان الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے حویلیاں جلسے کے خطاب کے دوران دیے گئے بیان, جس میں انہوں نے ضلعی انتظامیہ, پولیس اور الیکشن میں تعینات عملے کو دھمکایا اور جلسے میں موجود پبلک اور عمومی طور پر عوام کو اکسانے پر نوٹس لیا. اس موقع پر ان کے ساتھ ایک مفرور مجرم بھی کھڑا تھا جس کی زوجہ الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں. صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے اس غیر ذمہ دارانہ اور رویے کی وجہ سے نہ صرف NA18 ہری پور میں پرامن انتخابات کا انعقاد مشکل ہو گیا ہے, بلکہ شاید یہ نہ ہو. اچھا, یہ جس مفرور ملزم کی بات کی جا رہی ہے وہ کھڑے کیسے تھے اس جلسے کے اندر؟ ویسے تو اس ملک میں بڑا آسان ہے کسی کو بھی گرفتار کرنا یا اٹھانا. تو میں مطلب بہت ساری چیزوں کا ہمیں پتہ ہے, ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے, نہ کرنا چاہتے ہیں. اور کچھ تو ایسے ہیں مفرورین کہ وہ انٹرنیشنل ٹریول بھی کر رہے ہیں, وہ پاسپورٹس کے ساتھ ایئرپورٹ سے جا بھی رہے ہیں, آ بھی رہے ہیں, اور وہ حق کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے ہیں, ان کا نام کہیں سٹاپ لسٹ میں نہیں ہے. بہت ہی ایزی اور نارمل بنا دیا گیا ہے. مطلب میں تو اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا, جہاں ججز صاحبان
दो जो सुप्रीम कोर्ट के थे उन्होंने अपराइट होने का फैसला किया था, जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह। इन 4 जजेस के लिए भी अगर आप मैक्सिमम कमेंट्स करना चाहें तो मेरा ये नीचे फ्लोर हाजिर है, कमेंट्स बॉक्स, इसके ऊपर मैक्सिमम कमेंट्स करेंगे। हमारा जो मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट है वायरल बयानात कैसे कर लेते हो यार के साथ, ये अंसार अब्बासी साहब कहते हैं अब हालत यह है कि इमरान खान की 3 उम्र रसीदा बहनें अकेली चंद कारकुनों के साथ सर्द रातों में अडियाला जेल के बाहर सड़क पर धरना देने पर मजबूर है। भाई अगर वो ज्यादा बंदे ले आते हैं तो आप क्रैक डाउन करते हो, या तो 26 नवंबर वाले वाकयात हो जाया करते हैं, और अगर वो कम के साथ आती हैं तो आपको ये समझ नहीं आता, तो भाई मिल लेने दो भाई को, मसला क्या है? मतलब किसी हाल में खुश नहीं हो यार। मैं इतना कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार। ये जनाबे कहते हैं राना सनाउल्लाह साहब, इमरान खान ने जेल में बैठकर तहरीक चलानी है और नारकी और अफरा तफरी फैलानी है, तो उन चीजों का सामना करना पड़ेगा। अच्छा जी, उनको करना पड़ेगा या आपको करना पड़ेगा? आप कर रहे हो। मैं इतना कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार। जवाद अहमद कहते हैं बराबरी पार्टी के पास मुझसे बेहतर कोई आदमी नहीं है और ऐसे ही पार्टियां चलती हैं। मैं कहता हूं जी ये ऐसी पार्टी है जिसमें सब कुछ बराबर कर दिया गया है। आप समझ रहे हैं बात को? ना अवाम ते ना उन्होंने कोई लीडर। मैं इतना कहना चाहूंगा कैसे कर लेते हो यार। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।